सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ईद के बाद फिर पीटीआई का जो एहतजाज का और धरनों का ऐलान है, यकीनन इससे कशीदगी में इजाफा होगा। लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं कि अपोजिशन जमातें तो ये करती हैं, यानी इसको हमें को बहुत ज्यादा पाबंदी तो नहीं लगा सकते एहतजाज पे। अगर कोई अपोजिशन में है तो वो एहतजाज करेगा, ऐसा माजी में भी हुआ है, जमहूरियत में ये होता है। तो पीटीआई का जो एहतजाज करने का ऐलान है वो तो ठीक है, वहां तक रहे तो बात ठीक है। मुसीबत ये होती है कि ये एहतजाज के नाम पे हमलावर हो जाते हैं और तशद्दुद के वाक़यात हो जाते हैं। तो जाहिर है कि इससे तो प्रॉब्लम है, लेकिन ये कि हम क्या यानी पाबंदियों से हम क्या हासिल कर पाए, यानी ये कि एहतजाज पर पाबंदी भी नहीं, आप मुस्तकिल पाबंदी तो नहीं लगा सकते। सो वहां भी हल यही है कि पीटीआई जो है वो उसको जहां पे एक तरफ उनके लीडर का दबाव रहता है कि मैं जेल में बैठा हूं और आप लोग आराम से ऐश कर रहे हैं वगैरह वगैरह, तो अब ये पीटीआई की लीडरशिप को देखना है कि वो अपने लीडर को ये बताए, समझाए कि इस वक्त दहशतगर्दी की जो लहर उठी हुई है, जिस तरह से यानी इमरान खान बेखबर तो नहीं है ना उन तमाम वाकयात से जो मुल्क में हो रहे हैं। तो इन एहतजाज पीटीआई करे और इसका फायदा जो है वो बैरूनी दुश्मन उठा ले, दहशतगर्द उठा लें और उसका इल्जाम फिर पीटीआई पर आ जाए। तो इमरान खान तो पहले जेल में है, ये जो बाकी लीडरशिप बाहर फिर रही है, यानी ये भी सब की सब जाहिर है फिर मजीद सख्ती इन पर आ जाएगी। मुमकिन है कि सारे के सारे गिरफ्तार हो जाएं। अच्छा, पख्तूनख्वा में जहां इनकी हुकूमत है वहां भी जाहिर है कि हालात, अगर ये अली मीन गंडापुर से भी जैसे कि इमरान खान खुश नहीं है, तो वहां भी अगर इंतहाई को कदम होगा तो मजीद डिस्टेबलाइज करना ही होगा ना। तो इस वक्त पीटीआई जो है वो जज्बात से निकलने पर तैयार नहीं हो रही और वो लॉजिक को डिफाई कर रही है। उसका नतीजा जाहिर है कि मजीद इंतशार है, जो इस लिहाज से तो इमरान खान को सूट करता है कि अगर मौजूदा निज़ाम अपने कदम नहीं जमा पाता और एक बेचैनी रहती है, इंतशार रहता है, तो उससे इकोनॉमी को फ़र्क पड़ता है, स्टेबिलिटी को फ़र्क पड़ता है। बदनसीबी से ये भी पीटीआई की हिस्ट्री है कि वो तो अपने एहतजाज में उनके लोगों ने तो बाकायदा बैरूनी इदारों को इन्वॉल्व कर लेते हैं। वो IMF हो, उससे बराह रास्त हो जाते हैं कि आपको मुल्क को कर्जा देने की ज़रूरत नहीं है या इनके साथ किसी प्रोग्राम में जाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से वो अमेरिका में भी यानी खुद को अलहदा कर लेते हैं और पाकिस्तान को अलहदा कर लेते हैं और पाकिस्तान की शिकायत इस तरह से लगाते हैं गोया वो कहीं और बसते हैं। तो ये रवैया है, बड़ा अनफॉर्चुनेट है ये। लेकिन इन रवैयों के साथ एक इरिटेट करने की जो कैपेसिटी है या कैपेबिलिटी है वो तो है पीटीआई के पास, कोई इनकार नहीं है। लेकिन इरिटेट करने से ज्यादा ये कुछ कर नहीं पाएंगे। अगर कुछ इनमें ताकत होती, यानी कोई इनकलाब तालिबान जैसा ला के कब्जा करने की, तो ये कर चुके होते। और ये बात हमें कभी नहीं भूलनी चाहिए कि पीटीआई जो मौजूदा निज़ाम है वो सिविलियन हाइब्रिड कहिए, जो भी कहिए, पीटीआई बाकायदा बगावत की कोशिश कर चुकी है, एक बार नहीं दर्जनों बार, और हर मर्तबा बगावत की इनकी कोशिश नाकाम हो जाती है। तो ये जिन लोगों से रिलीफ मांगते हैं, इंसानी हकूक मांगते हैं, उन लोगों के खिलाफ इन्होंने बगावत की कोशिश की हुई है। और अगर इनकी बगावत कामयाब हो जाती तो इन्होंने किसी तरह के कोई इंसानी हकूक नहीं देने थे, ना इन्होंने कोई रियायत किसी के साथ करनी थी। ये मौजूदा हुकूमत ही है जिनके खिलाफ बगावत हो रही है, और ये निज़ाम है जिनके खिलाफ बार बार नाकाम बगावत हुई है। उसके बावजूद ये रद्द अमल में अभी तक उस हद तक नहीं गए जहां पे ये चले जाते हैं, या जिस तरह के इरादे इन्होंने जाहिर किए थे। तो जाहिर है कि हम उम्मीद कर सकते हैं, मशवरा दे सकते हैं, समझा सकते हैं, बता सकते हैं, अर्ज कर सकते हैं कि पीटीआई को ये तशद्दुद के रास्ते से हटना पड़ेगा। और प्रैग्मेटिज्म यही होता है कि सियासत मुमकिनात का खेल होता है। ये इनकलाब वगैरह, ये ना तो पीटीआई जमात ऐसी है इनकलाब वाली, ना पाकिस्तान की इनकी पार्टी है, और ना ही वो मुआशरा है उस तरह का इनकलाब जिस तरह का ये किताबों, नावलों और फिल्मों में पढ़ा है। उस तरह का इनकलाब वहां मुमकिन नहीं है। राना सनाउल्लाह एक बहुत समझदार सियासी रहनुमा है, और उनका यह कहना है कि इमरान खान अगर माफ़ी मांग ले 9 मई के वाक़यात पर तो जेल से रिहाई हो सकती है। ये बात जो राना साहब ने कही है, ये बहुत गहरी बात है
اور یہ خیر اور امن کی طرف جانے والا راستہ ہے۔ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ رانا ثناء اللہ مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وفاقی، اس میں یہ وہ رہنما ہیں جو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اگر جیل سے باہر آ بھی جائے گا تو حکومت کے لیے کوئی مشکل پیدا نہیں ہوگی، اس لیے کہ پہلے بھی انہی کے دور حکومت میں جب وہ باہر تھا عدم اعتماد کے بعد، تو تمام تر فساد کی کوششوں کے باوجود حکومت کا وہ کچھ بگاڑ نہیں سکا تھا۔ تو یہ جو اعتماد ہے رانا ثناء اللہ کا، اس کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے۔ اور جو راستہ انہوں نے دکھایا ہے کہ عمران خان 9 مئی کے واقعات پہ معافی مانگ لے، اس سے اگر ایسا ہوتا ہے، اب عمران خان ایسا کرتا ہے نہیں کرتا، لیکن یہ راستہ خیر اور امن کا ہے کہ اگر وہ ایسا کرتا ہے جس کے نتیجے میں جیل سے رہائی ہو جاتی ہے، تو پاکستان کی سیاست اور ماحول میں اس وقت جو تلخی اور زہر ہے اس کا بڑی حد تک خاتمہ ہو جائے گا، جس کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان کے 2 صوبوں میں حالات اس وقت ٹھیک نہیں ہیں، اور اس وقت جو اندرونی سیاسی مخالفتیں ہیں، دشمنیاں ہیں، ان کو اب ختم ہونا چاہیے، کیونکہ اکٹھے ہو کر ہی ہمیں پاکستان کا دفاع کرنا ہے۔ اور جتنا ظاہر ہے کہ یہ فوج کا فرض ہے وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن دراصل یہ سیاسی قیادت ہوتی ہے، سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں جو اپنے اپنے حلقہ اثر رکھنے والے، جو ان کا ووٹ بینک ہوتا ہے، ان کو یہ سبق دیتی ہیں، سکھاتی ہیں، پڑھاتی ہیں کہ اندرونی اختلافات جو جیسے کسی گھر میں خاندان میں ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا فائدہ بیرونی دشمن اٹھا لے۔ اور اگر عمران خان ایسا کرتا ہے تو یہ خیر اور امن کا راستہ ہے۔ بلوچستان کی صورتحال پہ ظاہر ہے کہ ہر وہ پاکستانی جو ملک سے باہر رہتا ہے وہ بھی تشویش میں مبتلا ہے، پاکستان کے اندر بھی قوم ظاہر ہے تشویش سے دیکھ رہی ہے۔ اس صورتحال میں نواز شریف جیسے قد کاٹ کا لیڈر جو موجود ہے پاکستان کے اندر، ہمیں ان کی فہم اور فراست سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ان کا ایک بیان بھی آیا ہے کہ بلوچستان کے مسائل کا حل جمہوریت ہے۔ تو اتنا، یعنی ایک آپ کہیے مدبر اور بزرگ سیاستدان جس کی پوری زندگی آپ دیکھیے 40 سال سے زیادہ پاور پالیٹکس کا وہ کھلاڑی ہے مین، تو وہ اگر یہ بات کہہ رہا ہے تو اس پہ ہمیں سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نواز شریف کے بارے میں یہ بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ 1997 میں جب ان کی حکومت آئی تھی اور وزیر اعظم وہ بنے تھے، تو بلوچستان اس وقت بھی الگ تھلگ اور خفا رہتا تھا۔ نواب اکبر بگٹی نے اردو بولنا چھوڑ دی تھی، اتنے خفا تھے وہ۔ لیکن اس کے بعد ایک کانفرنس ہوئی اسلام آباد میں، وزیر اعظم نواز شریف نے ان کو بلایا اور ان کو اتنی عزت دی، یعنی اتنی گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا، ان کی باتیں سنی، کہ اس ملاقاتوں کے نتیجے میں ہی اکبر بگٹی جو ہے وہ ان کا آدھا غصہ تو کم ہو گیا تھا اور وہ اردو بولنا دوبارہ سے شروع ہو گئے تھے۔ تو جہاں ظاہر ہے کہ دہشت گردی ہو، اگر مسلح حملے ہوں گے فوجی چیک پوسٹوں پہ، ٹرین اغوا کی جائے گی، تھانوں پہ حملے کیے جائیں گے، تو ظاہر ہے اس کا جواب تو پھر ریاست وہی دے گی جو ساری دنیا میں دیتی ہے، جس طرح سے دیتی ہے وہ بلوچستان میں ہو رہا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ اس پہ کون خوش ہو سکتا ہے۔ تو جہاں پہ جو اس طرح کے حملے کرنے والے ہیں ان کے ساتھ سختی سے نمٹنا، ظاہر ہے کہ ریاست یہ کرتی ہے، وہ کر رہی ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو مسئلہ اصل ہے وہ سیاسی ہے، اور وہاں پہ ہمیں سیاستدانوں کو ایک لیڈ دینی چاہیے، قائدانہ کردار ان کے پاس ہونا چاہیے کہ وہ بتائیں کہ ہم پورے ملک میں امن کیسے قائم کر سکتے ہیں۔ تو نواز شریف تو ایک اثاثہ ہیں، ان کا تجربہ، ان کی ہے جو ان کی عزت ہے اور یہ کہ جو ان کی شہرت ہے، اس کے ساتھ ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ابھی تک حکومت نے یا باقی لوگوں نے یہ اس طرح سوچا کیوں نہیں، یا جا کے ان سے یہ درخواست کیوں نہیں کی کہ نواز شریف اپنا کردار ادا کریں۔